I was all set for Harvard. In fact, मुझे Harvard 1991 में चले जाना चाहिए था, 90 में. I didn't go. I went next year. अच्छा जी. तो I got selected. तो वहाँ मैंने फिल्म भी पढ़ाई. अच्छा. पाकिस्तानी नहीं, पाकिस्तानी भी. अच्छा. और बाकी हमने 7 मुल्कों की फिल्में चुनी थी. फिल्में जो हम आम देखते हैं, फिल्में जो हम देखते हैं. आपने पाकिस्तानी कौन सी चुनी? पाकिस्तानी मैं दिखाना चाह रही थी मुट्ठी भर चावल. अच्छा. लेकिन उसके साथ प्रॉब्लम ये था कि एक तो 3 घंटे की मूवी है, ऊपर से उसमें बहुत सारे गाने हैं. अच्छा. और मार कुटाई भी बहुत है. तो और वो सब टाइटल्स नहीं है उसके. अच्छा. तो मेरे स्टूडेंट्स तो सारे देवर ऑल अमेरिकन, उनको तो उर्दू नहीं, सब टाइटलिंग भी नहीं थी. तो मैंने फिर दे आर किलिंग द हॉर्स, ये मुश्ताक अख्तर की एक डॉक्यू ड्रामा है, 45 मिनट्स की, मैंने वो दिखाई. अच्छा. उस वक्त अफसोस हुआ कि पाकिस्तान की फिल्म इंडस्ट्री ऐसी फिल्में क्यों नहीं तैयार करती जो बाहर की ऑडियंस को, बाहर के व्यूअर्स को भी दिखाई जा सके. हमने इस एरिया में कोई काम नहीं किया. आप इंडिया की मिसाल लें कि वो उनका जो आर्ट मूवी वाला सिलसिला है वो बिल्कुल अलग है, फाइनेंस बाय द गवर्नमेंट, और वो एक खास व्यूअरशिप जहन में रखे उसको तैयार करते हैं. वो खसारे का सौदा. कमर्शियल फिल्मों को तो बीट नहीं कर सकते, लेकिन वो एक तरह उनका ये काम, उनका आर्ट, उनके आर्टिस्ट अप्रिशिएट हो रहा है, वो तो चीजें चल रही है ना बाहर. हमारे यहाँ कोई काम मेरे ख्याल है आर्ट मूवीज एज सच नहीं बनती, और कम से मुझे नहीं मिली. तो मजबूरन मैंने वो दिखाई. मेरा दिल यही चाहता था कि मैंने कोई कमर्शियल अच्छी इंटरटेनिंग, क्योंकि वो तो बड़ी सैड, बड़ी सीरियस मूवी है, द वन दैट आई शो ओवर देयर. मैं इस तरह की कोई चीज दिखानी चाहिए. और ये एक बहुत ही बेसिक थीम से रिलेटेड थी, मुट्ठी भर चावल, एक्सप्लॉयटेशन ऑफ वुमेन, कि एक राजेंद्र सिंह बेदी की नॉवेल पर उन्होंने बनाया था, एक चादर में अली. बहुत अच्छा उसको संगीता ने डायरेक्ट किया था, और वेरी गुड मूवी, लेकिन वो मैं नहीं दिखा सकी. फिर इसके अलावा मैंने बाकी मूवीज जो थी, कमीला, ज़ोरबा द ग्रीक, चाइनीज कुछ मूवीज थी, ये हमने पूरी 7 मूवीज सिलेक्ट की थी. फिर मैंने पाकिस्तान, इंडिया और बांग्लादेश की पॉलिटिकल हिस्ट्री ये मैंने पढ़ाई. उसमें मैंने इस कोर्स में थोड़ा सा मैंने शेयर किया. मेरे साथ ये को-टॉट कोर्स था, उसमें 2 प्रोफेसर और थे. तो मिलकर हम इकट्ठे पढ़ाते थे. अच्छा जी. मेरे लिए बिल्कुल एक नई चीज थी. मैं 9 साल तक पढ़ाती रही हूँ हमेशा. सोलो फ्लाइट, सोलो परफॉर्मेंस. वहाँ ये भी था कि आप मिलकर कैसे पढ़ाते. तो आपका असेसमेंट आपके कॉलीग्स भी करते जाते हैं, आपके स्टूडेंट्स भी करते जाते हैं. अच्छा. स्ट्रिक्ट विजिलेंस में पढ़ाते हैं वहाँ पे. बहुत स्ट्रिक्ट विजिलेंस में पढ़ाते हैं. You are being observed all the time. All the time, like a hawk. अच्छा, ये बताइए और क्या आपके इंटरेस्ट है? म्यूजिक. अच्छा, म्यूजिक कौन सा सुनती है? सेमी क्लासिकल. अच्छा. और वो भी ज्यादातर मैं इंस्ट्रूमेंटल, क्योंकि मेरे पास इतना वक्त नहीं होता. मेरे पास वक्त का बहुत मसला है, इतने काम करने होते हैं. तो ये कि राग अपनी प्योर फॉर्म में, या थोड़े से हम जैसे लोगों के लिए जो हमारी वैसी इनिशिएशन नहीं है म्यूजिक की, जिनके लिए बनाए गए, रविशंकर का सितार चल रहा हो, या बुलायत हुसैन खान या अमानत अली खान की कोई चीज चल रही हो. अच्छा. तो मेरे लिए, मैं समझती हूँ कि मेरे लिए काम करना और आसान हो जाता है. रिलैक्स. ऑफ कोर्स लिटरेचर इज ऑल टाइम पैशन. आपने फिर काफी सारी किताबें भी लिखी. वो ऐसा यूं है कि किताबें तो 4 हैं, आप जानते हैं, खुशबू, सतपर, कलामी, इनका. अभी इसका नाम माह तमाम है, और इसमें 4 किताबें. अब इसका जो होम एडिशन है वो भी आ गया. अच्छा, आप अपना कोई ताज़ा कलाम अगर सुनाना चाहें, आई एम श्योर व्यूअर्स को बड़ा इंतजार होगा. मैं आपको ये गजल की कुछ ये सुनाती हूँ. हर्फ ताज़ा नई खुशबू में लिखा चाहता है, बाप एक और मोहब्बत का खुला चाहता है. एक लम्हे की तवज्जो नहीं हासिल उसके, और ये दिल कि उसे हद से सिवा चाहता है. एक हिजाबे तहे इकरार है माने, वरना कुल को मालूम है क्या दस्ते सवा चाहता है. रेत ही रेत है इस दिल में मुसाफिर मेरे, और ये सहरा तेरा नक्शे कफे पा चाहता है. रात को मान लिया दिल ने मुकद्दर, लेकिन रात के हाथ पे अब कोई दिया चाहता है. आखिरी शेर इसका, तेरे पैमाने में गर्दिश नहीं बाकी सागे, और तेरी बज़्म से अब कोई सदबर्ग
اور خود کلامی کی شاعرہ پروین شاکر صاحبہ نے اپنی شاعری میں محبت کے جذبے کی حیرت انگیز تہذیب کی ہے. انہوں نے اس پامال موضوع کو رفعت بخشی ہے اور اس کی قدامت کو جدت میں بدل دیا ہے. اردو ادب میں سچے نسائی محسوسات اور جذبوں کی شاعری بہت کم ہے اور پروین صاحبہ نے اسی خلا کو پر کیا ہے. امجد اسلام امجد نے ان کی شاعری پر تبصرہ کرتے ہوئے کہا، پروین کی شاعری میں ایک لڑکی کی آواز سنائی دے گی، ایک ایسی لڑکی کی آواز جو خوبصورت پھول چننا بھی جانتی ہے اور انہیں گلدان میں سجانا بھی. میں زحمت کلام دے رہا ہوں محترمہ پروین شاکر کو. پروین صاحبہ کے مجموعہ کلام خوشبو کا ایک 3 مصروں کا ایک نظم ہے، وہ میں پیش کرتا ہوں. سماعتوں کو نوید ہو کے ہوائیں خوشبو کے گیت لے کر دریچے گل سے آ رہی ہیں. محترمہ پروین شاکر. جناب صدر کی اجازت سے ہم یہ شام 23 مارچ کے حوالے سے منا رہے ہیں، تو پہلے کچھ اشعار آج کی شام کی مناسبت. وقت سے کوئی شکایت ہے نہ افلاک سے ہے، وقت سے کوئی شکایت ہے نہ افلاک سے ہے، یہی کیا کم ہے کہ نسبت مجھے اس خاک. وقت سے کوئی شکایت ہے نہ افلاک سے ہے، یہی کیا کم ہے کہ نسبت مجھے اس خاک سے ہے، کہ خواب میں بھی تجھے بھولوں تو روا رکھ مجھ سے، خواب میں بھی تجھے بھولوں تو روا رکھ مجھ سے، وہ رویہ جو ہوا کا خس و خاشاک سے. خواب میں بھی تجھے بھولوں تو روا رکھ مجھ سے، وہ رویہ جو ہوا کا خس و خاشاک سے ہے، کہ بزم انجم میں قبا خاک کی پہنی میں نے، بزم انجم میں قبا خاک کی پہنی میں نے، اور میری ساری فضیلت اسی پوشاک سے. بزم انجم میں بزم انجم میں قبا خاک کی پہنی میں نے، اور میری ساری فضیلت اسی پوشاک سے ہے. اتنی روشن ہے تیری صبح کہ دل کہتا ہے، اتنی روشن ہے تیری صبح کہ دل کہتا ہے، یہ اجالا تو کسی دیدے نمنا. اتنی روشن ہے تیری صبح کہ دل کہتا ہے، یہ اجالا تو کسی دیدے نمنا سے ہے. آخری شعر ہے کہ ہاتھ تو کاٹ دیے کوزہ گروں کے ہم نے، ہاتھ تو کاٹ دیے کوزہ گروں کے ہم نے، معجزے کی وہی امید مگر چاک سے ہے. ہاتھ تو کاٹ دیے کوزہ گروں کے ہم نے، معجزے کی وہی امید مگر چاک سے ہے. وقت سے کوئی شکایت ہے نہ افلاک سے ہے، یہی کیا کم ہے کہ نسبت مجھے اس خاک سے ہے. ایک تازہ غزل. تیری خوشبو کا پتہ کرتی ہے، تیری خوشبو کا پتہ کرتی ہے، مجھ پہ احسان ہوا کرتی ہے. تیری خوشبو کا پتہ کرتی ہے، مجھ پہ احسان ہوا کرتی ہے. چوم کر پھول کو آہستہ سے، چوم کر پھول کو آہستہ سے، معجزہ باد صبا کرتی ہے، معجزہ باد صبا کرتی ہے، کہ ابر برسے تو عنایت اس کی، ابر برسے تو عنایت اس کی، شاخ تو صرف دعا. سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ.
ابر برسے تو عنایت اس کی، شاخ تو صرف دعا کرتی ہے کہ دیکھنا یہ ہے کہ یہ فصل بہار، دیکھنا یہ ہے کہ یہ فصل بہار دل کو کیا رنگ عطا کرتی ہے، دیکھنا یہ ہے کہ یہ فصل بہار دل کو کیا رنگ عطا کرتی ہے، کہ ہم نے دیکھی ہے وہ اجلی ساعت، ہم نے دیکھی ہے وہ اجلی ساعت رات جب شیر کہا کرتی ہے، ہم نے دیکھی ہے وہ اجلی ساعت رات جب شیر کہا کرتی ہے، کہ دل کو اس راہ پہ چل کیوں نہ رکھوں کیا کار فقیر ہے صدا تک، امید جواب کیوں نہ رکھوں، امید جواب کیوں نہ رکھوں، امید جواب کیوں نہ رکھوں، کیا کار فقیر ہے صدا تک، کہ معراج کی شب نظر سے لے کر، معراج کی شب نظر سے لے کر جل جاتا ہے روح کا دیا تک، معراج کی شب نظر سے لے کر جل جاتا ہے روح کا دیا تک۔ اور آخری شعر ہے کہ سچائی کا ایک قافلہ ہے، سچائی کا ایک قافلہ ہے طائف کے سفر سے کربلا، سچائی کا ایک قافلہ ہے، سچائی کا ایک قافلہ ہے طائف کے سفر سے کربلا۔ کچھ فیصلہ تو ہو کہ کدھر جانا چاہیے، جناب سر کچھ فیصلہ تو ہو کہ کدھر جانا چاہیے، پانی کو اب تو سر سے گزر جانا چاہیے، کچھ فیصلہ تو ہو کہ کدھر جانا چاہیے، پانی کو اب تو سر سے گزر جانا چاہیے، نشتر بدست شہر سے چارہ گری کی لو، نشتر بدست شہر سے چارہ گری کی لو، اے زخم بے کسی تجھے بھر جانا چاہیے، نشتر بدست شہر سے چارہ گری کی لو، اے زخم بے کسی تجھے بھر جانا چاہیے، کہ کیا چل سکیں گے جن کا فقط مسئلہ یہ ہے، کیا چل سکیں گے جن کا فقط مسئلہ یہ ہے، جانے سے پہلے رخت سفر جانا چاہیے، کیا چل سکیں گے جن کا فقط مسئلہ یہ ہے، جانے سے پہلے رخت سفر جانا چاہیے، وعدوں کے نرم جال میں چڑیاں تو آ گئیں، وعدوں کے نرم جال میں چڑیاں تو آ گئیں، اب وقت آ گیا کہ مکر جانا چاہیے، اب وقت آ گیا کہ مکر جانا چاہیے، کہ ہر بار ایڑیوں پہ گرا ہے میرا لہو، ہر بار ایڑیوں پہ گرا ہے میرا لہو، مقتل میں اب بطرز دیگر جانا چاہیے، مقتل میں اب بطرز دیگر جانا چاہیے، کہ تہمت لگا کے ماں پہ جو دشمن سے داد لے، تہمت لگا کے ماں پہ جو دشمن سے داد لے، ایسے سخن فروش کو مر جانا چاہیے، تہمت لگا کے ماں پہ جو دشمن سے داد لے، تہمت لگا کے ماں پہ جو دشمن سے داد لے، ایسے سخن فروش کو مر جانا چاہیے۔ اور آخری شعر ہے کہ جب بھی گئے عذاب در و بام تھا وہی، جب بھی گئے عذاب در و بام تھا وہی، آخر کو کتنی دیر سے گھر جانا چاہیے۔ وقت سے کوئی شکایت ہے نہ افلاک سے ہے، یہی کیا کم ہے کہ نسبت مجھے اس خاک سے ہے۔ واہ، وقت سے کوئی شکایت ہے نہ افلاک سے ہے، یہی کیا کم ہے کہ نسبت مجھے اس خاک سے ہے، خواب میں بھی تجھے بھولوں تو روا رکھ مجھ سے، خواب میں بھی تجھے بھولوں تو روا رکھ مجھ سے، وہ رویہ جو ہوا کا خس و خاشاک سے ہے، خواب میں بھی تجھے بھولوں تو روا رکھ مجھ سے، وہ رویہ جو ہوا کا خس و خاشاک سے ہے۔ بزم انجم میں قبا خاک کی پہنی میں نے، بزم انجم میں قبا خاک کی پہنی میں نے، اور میری ساری فضیلت اسی پوشاک سے ہے۔ واہ
ریت ہی ریت ہے اس دل میں مسافر میرے، واہ، ریت ہی ریت ہے اس دل میں مسافر میرے، اور یہ صحرا تیرا نقشے کف پا چاہتا ہے۔ واہ واہ، ریت ہی ریت ہے اس دل میں مسافر میرے، اور یہ صحرا تیرا نقشے کف پا چاہتا ہے۔ رات کو مان لیا دل نے مقدر، لیکن رات کو مان لیا دل نے مقدر، لیکن رات کے ہاتھ پہ اب کوئی دیا چاہتا ہے۔ واہ آہا، واہ۔ خواتین و حضرات، خوش یہ آیا ہے دروازے پہ چاند، اے شب ہجراں ذرا اپنا ستارہ دیکھنا۔ اور آخری شعر ہے کہ آئینے کی آنکھ ہی کچھ کم نہ تھی میرے لیے، آئینے کی آنکھ ہی کچھ کم نہ تھی میرے لیے، جانے اب کیا کیا دکھائے گا تمہارا دیکھ۔ سبحان اللہ۔ آئینے کی آنکھ ہی کچھ کم نہ تھی میرے لیے، جانے اب کیا کیا دکھائے گا تمہارا دیکھ۔ اور آخری تیسری کتاب میں سے، ناٹ آخری، تیسری کتاب میں سے ایک کچھ فیصلہ تو ہو کہ کدھر جانا چاہیے، کچھ فیصلہ تو ہو کہ کدھر جانا چاہیے، پانی کو اب تو سر سے گزر جانا۔ کچھ فیصلہ تو ہو کہ کدھر جانا چاہیے، پانی کو اب تو سر سے گزر جانا چاہیے۔ نشتر بدست شہر سے چارہ گری کی لو، نشتر بدست شہر سے چارہ گری کی لو، اے زخم بے کسی تجھے بھر جانا چاہیے۔ نشتر بدست شہر سے چارہ گری کی لو، اے زخم بے کسی تجھے بھر جانا چاہیے۔ ہر بار ایڑیوں پہ گرا ہے میرا لہو، ہر بار ایڑیوں پہ گرا ہے میرا لہو، مقتل میں اب بطرز دیگر جانا چاہیے، مقتل میں اب بطرز دیگر جانا چاہیے۔ کیا چل سکیں گے جن کا فقط مسئلہ یہ ہے، کیا چل سکیں گے، کیا چل سکیں گے جن کا فقط مسئلہ یہ ہے، جانے سے پہلے رخت سفر جانا۔ کیا چل سکیں گے جن کا فقط مسئلہ یہ ہے، جانے سے پہلے رخت سفر جانا چاہیے، کہ جب بھی گئے عذاب در و بام تھا وہی، جب بھی گئے عذاب در و بام تھا وہی، آخر کو کتنی دیر سے گھر جانا چاہیے۔ جب بھی گئے عذاب در و بام تھا وہی، آخر کو کتنی دیر سے گھر جانا چاہیے۔ اور آخری شعر ہے کہ تہمت لگا کے ماں پہ جو دشمن سے داد لے، تہمت لگا کے ماں پہ جو دشمن سے داد لے، ایسے سخن فروش کو مر جانا۔ تہمت لگا کے ماں پہ جو دشمن سے داد لے، ایسے سخن فروش کو مر جانا۔ تہمت لگا کے ماں پہ جو دشمن سے داد لے، ایسے سخن فروش کو مر جانا۔ تشریف لاتی ہیں محترمہ پروین شاکر۔ چلنے کا حوصلہ نہیں، رکنا محال کر دیا، چلنے کا حوصلہ نہیں، رکنا محال کر دیا، رکنا محال کر دیا، عشق کے اس سفر نے تو مجھ کو نڈھال کر دیا۔ چلنے کا حوصلہ نہیں، رکنا محال کر دیا، عشق کے اس سفر نے تو مجھ کو نڈھال کر دیا۔ اے میری گل زمیں تجھے چاہ تھی ایک کتاب کی، اے میری گل زمیں تجھے چاہ تھی ایک کتاب کی، اہل کتاب نے مگر کیا تیرا حال کر دیا۔ اے میری گل زمیں تجھے چاہ تھی ایک کتاب کی، اہل کتاب نے مگر
کیا تیرا حال کر دیا کہ ملتے ہوئے دلوں کے بیچ اور تھا فیصلہ کوئی، ملتے ہوئے دلوں کے بیچ اور تھا فیصلہ کوئی، اس نے مگر بچھڑتے وقت اور سوال کر دیا، ملتے ہوئے دلوں کے بیچ اور تھا فیصلہ کوئی، اس نے مگر بچھڑتے وقت اور سوال کر دیا، اب کے ہوا کے ساتھ ہے دامن یار منتظر، اب کے ہوا کے ساتھ ہے دامن یار منتظر، بانوئے شب کے ہاتھ میں رکھنا سنبھال کر دیا، اب کے ہوا کے ساتھ ہے، اب کے ہوا کے ساتھ ہے دامن یار منتظر، بانوئے شب کے ہاتھ میں رکھنا سنبھال کر دیا، ممکنہ فیصلوں میں ایک چلنا ہی نہیں، دل کو اس راہ پہ چلنا ہی نہیں جو مجھے تجھ سے جدا کرتی ہے، دل کو اس راہ پہ چلنا ہی نہیں جو مجھے تجھ سے جدا کرتی ہے، زندگی میری تھی لیکن اب تو، زندگی میری تھی لیکن اب تو تیرے کہنے میں رہا کرتی ہے، زندگی میری تھی لیکن اب تو تیرے کہنے میں رہا کرتی ہے، اس نے دیکھا ہی نہیں ورنہ یہ آنکھ، اس نے دیکھا ہی نہیں ورنہ یہ آنکھ دل کا احوال کہا کرتی ہے، دل کا احوال کہا کرتی ہے۔ علی صاحب کہ بے نیاز کف دریا انگشت، بے نیاز کف دریا انگشت ریت پر نام لکھا کرتی، بے نیاز کف دریا انگشت ریت پر نام لکھا کرتی ہے، دیکھ تو آن کے چہرہ میرا، دیکھ تو آن کے چہرہ میرا، ایک نظر بھی تیری کیا کرتی، دیکھ تو آن کے چہرہ میرا، ایک نظر بھی تیری کیا کرتی ہے، کہ شام پڑتے ہی کسی شخص کی یاد، شام پڑتے ہی کسی شخص کی یاد کوچے جام صدا کرتی ہے، اور آخری شعر ہے کہ مسئلہ جب بھی چراغوں کا اٹھا، مسئلہ جب بھی چراغوں کا اٹھا، فیصلہ صرف ہوا، مسئلہ جب بھی چراغوں کا اٹھا، فیصلہ صرف ہوا کرتی ہے، مسئلہ جب بھی چراغوں کا اٹھا، فیصلہ صرف ہوا کرتی ہے، مسئلہ جب بھی چراغوں کا اٹھا، فیصلہ صرف ہوا کرتی ہے، تیری خوشبو کا پتہ کرتی ہے، مجھ پہ احسان ہوا کرتی ہے۔ اور ایک غزل اور یہ بالکل برا نہیں، وہ ہے میں علی صاحب کا حکم 2-3 شعر یاد کر، اچھا خوشبو سے 2-3 شعر یاد آتے، کو بکو پھیل گئی بات شناسائی کی، کو بکو پھیل گئی بات شناسائی کی، اس نے خوشبو کی طرح میری پذیرائی کی، وہ کہیں بھی گیا لوٹا تو میرے پاس آیا، وہ کہیں بھی گیا لوٹا تو میرے پاس آیا، بس یہی بات ہے اچھی میرے ہر جائے کی، وہ کہیں بھی گیا لوٹا تو میرے پاس آیا، بس یہی بات ہے اچھی میرے ہر جائے، وہ کہیں بھی گیا لوٹا تو میرے پاس آیا، بس یہی بات ہے اچھی میرے ہر جائی کی، کہ کیسے کہہ دوں کہ مجھے چھوڑ دیا ہے اس نے، کیسے کہہ دوں کہ مجھے چھوڑ دیا ہے اس نے، بات تو سچ ہے
मगर बात है रुसवाई। कैसे कह दूं कि मुझे छोड़ दिया है उसने, बात तो सच है मगर बात है रुसवाई। और अब हस्बे सदबग में से एक गज़ल। बादबां खुलने से पहले का इशारा देखना, बादबां खुलने से पहले का इशारा देखना, मैं समंदर देखती हूँ तुम किनारा। बादबां खुलने से पहले का इशारा देखना, मैं समंदर देखती हूँ तुम किनारा देखना। यूं बिछड़ना भी बहुत आसान था उससे मगर, यूं बिछड़ना भी बहुत आसान था उससे मगर, जाते जाते उसका वो मुड़कर दोबारा देखना। यूं बिछड़ना भी बहुत आसान था उससे मगर, जाते जाते उसका वो मुड़कर दोबारा देखना। कि किस शबाहत को लिए आया है दरवाजे पे चांद, किस शबाहत को लिए आया है दरवाजे पे चांद, ए शबे हिजरा जरा अपना सितारा दे। किस शबाहत को मेरी गुल ज़मी तुझे चाह थी एक किताब की, वाह ए मेरी गुल ज़मी तुझे चाह थी एक किताब की, अहले किताब ने मगर क्या तेरा हाल कर। ए मेरी गुल ज़मी तुझे चाह थी एक किताब की, अहले किताब ने मगर क्या तेरा हाल कर दिया। अब के हवा के साथ है दामने यार मुंतजर, अब के हवा के साथ है दामने यार मुंतजर, बानुए शब के हाथ में रखना संभाल कर दिया। अब के हवा के साथ है दामने यार मुंतजर, बानुए शब के हाथ में रखना संभाल कर दिया। मुमकिना फैसलों में एक हिजर, वाह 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 वाह, मुमकिना फैसलों में एक हिजर का फैसला भी था, हमने तो एक बात की उसने कमाल कर। मुमकिना फैसलों में एक हिजर का फैसला भी था, मुमकिना फैसलों में एक हिजर का फैसला भी था, हमने तो एक बात की उसने कमाल कर दिया। मेरे लबों पे मोहर थी पर मेरे शीशा रू ने तो, मेरे लबों पे मोहर थी क्या कहने, पर मेरे शीशा रू ने तो शहर के शहर को मेरा वाकिफ हाल कर दिया। मेरे लबों पे मोहर थी, मेरे लबों पे मोहर थी, पर मेरे शीशा रू ने तो शहर के शहर को मेरा वाकिफ हाल कर दिया। चेहरा और नाम एक साथ आज न याद आ सके, क्या कहने, चेहरा और नाम एक साथ आज न याद आ सके, वक्त ने किस शबीह को ख्वाबो ख्याल कर दिया। वाह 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 वाह, चेहरा और नाम एक साथ, चेहरा और नाम एक साथ आज न याद आ सके, चेहरा और नाम एक साथ आज न याद आ सके, वक्त ने किस शबीह को ख्वाबो ख्याल कर दिया। आखिरी शेर इस गजल का कि मुद्दतों बाद उसने आज मुझसे कोई गिला किया, क्या कहने, मुद्दतों बाद उसने आज मुझसे कोई गिला किया, मनसबे दिलबरी पे क्या मुझको बहाल कर दिया। मुद्दतों बाद उसने आज, भाई वाह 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 वाह, मुद्दतों बाद उसने आज, भाई ये मनसबे दिलबरी का जवाब नहीं, वाह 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 वाह, मुद्दतों बाद उसने आज मुझसे कोई गिला किया, मनसबे दिलबरी पे क्या मुझको बहाल कर दिया। चलने का हौसला नहीं रुकना मुहाल कर दिया, इश्क के इस सफर ने तो मुझको निढाल कर दिया। मुमकिना फैसलों में एक हिजर का फैसला भी था, हिजर का फैसला भी था, हमने तो एक बात उसने कमाल कर। भाई वाह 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 वाह, हरफे ताजा
नई खुशबू में लिखा चाहता है, बाब एक और मोहब्बत का खुला चाहता है, वाह बाब एक और मोहब्बत का खुला चाहता है, एक लम्हे की तवज्जो नहीं हासिल उसकी, एक लम्हे की तवज्जो नहीं हासिल उसकी, और ये दिल के उसे हद से सिवा चाहता है। वाह वाह एक वाह लम्हे की तवज्जो नहीं हासिल उसकी, और ये दिल के उसे हद से सिवा चाहता है। कैफी साहब, एक हिजाबे तहे करार है माने वरना, एक हिजाबे तहे करार है माने वरना, गुल को मालूम है क्या दस्ते सबा चाहता। वाह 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 वाह। एक हिजाबे तहे करार है माने वरना, गुल को मालूम है क्या दस्ते सबा चाहता है, कि रेत ही रेत है इस दिल में मुसाफिर मेरे, रेत ही रेत है इस दिल में मुसाफिर मेरे, और ये सहरा तेरा नक्शे कफे पा चाहता। रेत ही रेत है इस दिल में मुसाफिर मेरे, और ये सहरा तेरा नक्शे कफे पा चाहता है। यही खामोशी कई रंग में जाहिर होगी, यही खामोशी कई रंग में जाहिर होगी, कई रंग में जाहिर होगी, और कुछ रोज के वो शोख खुला चाहता है। यही खामोशी कई रंग में जाहिर होगी, और कुछ रोज के वो शोख खुला चाहता है, कि रात को मान लिया दिल ने मुकद्दर, लेकिन रात को मान लिया दिल ने मुकद्दर, लेकिन रात के हाथ पे अब कोई दिया चाहता है। रात को मान लिया दिल ने मुकद्दर, लेकिन रात के हाथ पे अब कोई दिया चाहता है। इस गजल का आखिरी शेर है कि तेरे पैमाने में गर्दिश नहीं बाकी साकी, क्या तेरे पैमाने में गर्दिश नहीं बाकी, गर्दिश नहीं बाकी साकी, और तेरी बज़्म से अब कोई उठा चाहता। तेरे पैमाने में गर्दिश नहीं बाकी साकी, और तेरी बज़्म से अब कोई उठा चाहता है। आप नहीं उठ सकते। कैफी साहब कह रहे हैं आप नहीं उठ सकती अभी। ताज़ा मोहब्बतों का नशा जिस्म जाँ में है, ताज़ा मोहब्बतों का नशा जिस्म जाँ में है, फिर मौसमे बहार मेरे गुलसिता में है। वाह वाह। ताज़ा मोहब्बतों का नशा जिस्म जाँ में है, फिर मौसमे बहार मेरे गुलसिता में है। देखते हैं हम, क्या कहने, एक ख्वाब है कि बारे दिगर देखते हैं हम, एक आशना सी रोशनी सारे मकाम में है। एक आशना सी रोशनी सारे मकाम में है। एक शाखे यास्मीन थी, हिज्र का फैसला भी था, मुमकिना फैसलों में एक हिज्र का फैसला भी था। हमने तो एक बात की, उसने कमाल कर दिया। मुमकिना फैसलों में एक हिज्र का फैसला भी था, हमने तो एक बात की, उसने कमाल कर दिया। कि मेरे लबों पे मोहर थी, मेरे लबों पे मोहर थी, पर मेरे शीशा रू ने तो, मेरे लबों पे मोहर थी, पर मेरे शीशा रू ने तो शहर के शहर को मेरा वाकिफ हाल कर दिया। मेरे लबों पे मोहर थी, मेरे लबों पे मोहर थी, पर मेरे शीशा रू ने तो शहर के शहर को मेरा वाकिफ हाल कर दिया। कि चेहरा नाम एक साथ आज न याद आ सके, चेहरा नाम एक साथ आज न याद आ सके, वक्त ने किस शबीह को ख्वाबो ख्याल कर दिया। चेहरा नाम एक साथ आज न याद आ सके, वक्त ने किस शबीह को ख्वाबो ख्याल कर दिया। आखिरी शेर इस गजल का कि मुद्दतों बाद उसने आज
मुझसे कोई गिला किया। वाह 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 वाह। मुद्दतों बाद उसने आज मुझसे कोई गिला किया, मनसबे दिलबरी पे क्या मुझको बहाल कर दिया। मुद्दतों बाद उसने आज मुद्दतों बाद उसने आज मुझसे कोई गिला किया, मनसबे दिलबरी पे क्या मुझको बहाल कर दिया। बहुत अच्छा। एक और गजल के शेर कि हरफे ताजा नई खुशबू में लिखा चाहता है। हरफे ताजा नई खुशबू में लिखा चाहता है, बाब एक और मोहब्बत का खुला चाहता है। बाब एक और मोहब्बत का खुला चाहता है, एक लम्हे की तवज्जो नहीं हासिल उसकी। एक लम्हे की तवज्जो नहीं हासिल उसकी, और ये दिल के उसे हद से सिवा चाहता है। एक लम्हे की तवज्जो नहीं हासिल उसकी, और ये दिल के उसे हद से सिवा चाहता है। एक हिजाबे तहे इकरार है माने वरना, एक हिजाबे तहे इकरार है माने वरना, गुल को मालूम है क्या दस्ते सबा चाहता है। एक हिजाबे तहे इकरार है माने वरना, गुल को मालूम है क्या दस्ते सबा चाहता है। रेत ही रेत है इस दिल में मुसाफिर मेरे, रेत ही रेत है इस दिल में मुसाफिर मेरे, और ये सहरा तेरा नक्शे कफे पा चाहता है। रेत ही रेत है इस दिल में मुसाफिर मेरे, और ये सहरा तेरा नक्शे कफे पा चाहता है। यही खामोशी कई रंग में जाहिर होगी, यही खामोशी कई रंग में जाहिर होगी, और कुछ रोज के वो शोख खुला चाहता है। यही खामोशी कई रंग में जाहिर होगी, और कुछ रोज के वो शोख खुला चाहता है। रात को मान लिया दिल ने मुकद्दर, लेकिन रात को मान लिया दिल ने मुकद्दर, लेकिन रात के हाथ पे अब कोई दिया चाहता है। रात को मान लिया दिल ने मुकद्दर, लेकिन रात के हाथ पे अब कोई दिया चाहता है। आखिरी शेर है कि तेरे पैमाने में गर्दिश नहीं बाकी साकी, तेरे पैमाने में गर्दिश नहीं बाकी साकी, और तेरी बज़्म से अब कोई उठा चाहता है। और तेरी बज़्म से अब कोई उठा चाहता है। बहुत अच्छी। ये थी परवीन शाकिर। ताजा गजल हाँ इनायत। चलने का हौसला नहीं, रुकना मुहाल कर दिया। चलने का हौसला नहीं, रुकना मुहाल कर दिया। रुकना मुहाल कर दिया। इश्क के इस सफर ने तो मुझको निढाल कर दिया। वाह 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 चलने वाह का वाह। हौसला नहीं, रुकना मुहाल कर दिया। इश्क के इस सफर ने तो मुझको निढाल कर दिया। मिलते हुए दिलों के बीच और था फैसला कोई, मिलते हुए दिलों के बीच और था फैसला कोई, उसने मगर बिछड़ते वक्त और सवाल कर दिया। मिलते हुए दिलों के बीच और था फैसला कोई, उसने मगर बिछड़ते वक्त और सवाल कर दिया। वाह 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 वाह। कल तक खिज़ां असर एक शाखे यास्मीन थी, कल तक खिज़ां असर, और आज सारा बाग उसी की अमा में है। एक शाखे यास्मीन थी, कल तक खिज़ां असर, और आज सारा बाग उसी की अमा में है। कि ताबिश में अपनी मेहरो महो नज्म से सिवा, ताबिश में अपनी मेहरो महो नज्म से सिवा, जुगनू सी ये ज़मीं जो कफ़े आसमां में है, जुगनू सी ये ज़मीं जो कफ़े आसमां में है। खुशबू को तर्क करके न लाए चमन में रंग, खुशबू को तर्क करके
न लाए चमन में रंग, इतनी तो सूझ बूझ मेरे बागबां में है। खुशबू को तर्क करके न लाए चमन में रंग, इतनी तो सूझ बूझ मेरे बागबां में है कि हर जानसार याद दहानी में मुनहमिक, क्या कहने, हर जानसार याद दहानी में मुनहमिक, नेकी का हर हिसाब दिले दोस्ता में है, नेकी का हर हिसाब दिले दोस्ता में है। बैठे रहेंगे शाम तलक तेरे शीशागर, बैठे रहेंगे शाम तलक तेरे शीशागर, ये जानते हुए कि के खसारा दुकान है, ये जानते हुए कि खसारा दुकान में है। मसनद के इतने पास न जाएं कि फिर खले, मसनद के इतने पास न जाएं कि फिर खले, वो बेताल्लुकी जो मिजाजे शाह में है। मसनद के इतने पास न जाएं कि फिर खले, वो बेताल्लुकी जो मिजाजे शाह में है। आखिरी शेर है कि वरना ये तेज धूप तो चुपती हमें भी, वरना ये तेज धूप तो चुपती हमें भी है। हम चुप खड़े हुए हैं कि तू साहिबान। बहुत अच्छे क्या कहना है। वाह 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 वाह। परवीन, आप आज दूसरी मेहमान हैं जिन्होंने अंग्रेजी में एमए किया है। वहीद ने भी अंग्रेजी में एमए किया और फिल्म की तरफ चले गए। मैंने अपने एमए थोड़ा इस्तेमाल किया, पढ़ाया जी, और अब सरकारी अफसर जी, कस्टम में हैं आप। जी। चले, एक फर्क तो ये होगा कि पहले लोग जब आते थे कस्टम पे तो दुआ करते थे कि जल्दी से जल्दी चले जाएं कस्टम पे। अब दुआ करेंगे जरा देर हो तो अच्छा है। ये बताएं कि आपने अंग्रेजी में एमए किया, उर्दू में शायरी करती हैं, तो इससे कुछ फायदा हुआ अंग्रेजी से आपको उर्दू शायरी? बहुत ज्यादा फायदा हुआ जी, इसलिए कि जब आप अंग्रेजी जबान पढ़ते हैं तो उससे दीगर दूसरी जबानें जो हैं उनकी तरफ भी दरीचे खुलते हैं। लोग कैसे सोचते हैं, और ये कि बहुत से ऐसे क्लिशेज जो अगर मैं सिर्फ उर्दू पढ़ती तो वो मेरी शायरी में आ जाते, वो नहीं आने पाए। इसकी एक वजह यह भी है कि बाहर का अदब पढ़ा तो अंदाजा हुआ कि अगर डिक्शन, जबान और दीगर चीजों पर जोर दिया जाए तो शायरी कितनी मुख्तलिफ हो सकती दूसरे लोगों से। अच्छा, आपकी एक नज्म थी, उसमें आपने लिखा था कि अजीब तर्जे मुलाकात आपके बाद रही, तो वो याद है आपको खलिश? उसमें एक मिसरा आपका आता था कि सो तुमने मेरा स्वागत उसी तरह से किया जो अफसराने हुकूमत के एटिकेट में है। जी। तकल्लुफन मेरे नजदीक आके बैठ गए, फिर एहतमाम से मौसम का जिक्र छेड़ दिया। तो अब तो आप खुद गवर्नमेंट अफसर हो गई हैं, तो ये गवर्नमेंट अफसरों के एटिकेट क्या होते हैं? एटिकेट तो मैंने सारे बयान कर दिए हैं। यही कहा जा सकता है कि ये तीर वो है कि जो लौट के भी आता है। आपकी एक नई गजल के बारे में हमने बहुत सुना है हर एक से, अगर वो इरशाद सुने। जी जरूर। मतलब है, कुछ फैसला तो हो कि किधर जाना चाहिए, कुछ फैसला तो हो, कुछ फैसला तो हो कि किधर जाना चाहिए, पानी को अब तो सर से गुजर जाना चाहिए। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। निश्तर बदस्त शहर से चारागरी की लौ, निश्तर बदस्त शहर से चारागरी की लौ, ए जख्मे बेकसी तुझे भर जाना चाहिए, ए जख्मे बेकसी तुझे भर जाना चाहिए। क्या चल सकेंगे जिनका फकत मसला ये है, क्या चल सकेंगे जिनका फकत मसला ये है, जाने से पहले रख्ते सफर जाना चाहिए। क्या चल सकेंगे जिनका फकत मसला ये है, जाने से पहले रख्ते सफर जाना चाहिए। हर बार एड़ियों पे गिरा है मेरा लहू, हर बार एड़ियों पे गिरा है मेरा लहू, मक्तल में अब बतर्ज दिगर जाना चाहिए, मक्तल में अब बतर्ज दिगर जाना चाहिए। आखिरी शेर है कि जब भी गए अजाबे दरोबाम था वही, जब भी गए अजाबे दरोबाम था वही, आखिर को कितनी देर से घर जाना चाहिए।
सुभान अल्लाह। जब भी गए अजाब दरो बाम था वही, वाह वाह आखिर को कितनी देर से घर जाना चाहिए। वाह वाह सुभान अल्लाह। ख्वाब में खोने नहीं देता मुझको, अरसे ख्वाब में खोने नहीं देता मुझको, कोई धड़का है कि सोने अरसे ख्वाब में खोने नहीं देता मुझको, कोई धड़का है कि सोने नहीं देता मुझको, कि डाल देता है वो हर रोज नई उलझन में, डाल देता है वो हर रोज नई उलझन में, खुद से गाफिल कभी होने नहीं देता। ये दोस्त भी आजाद है, देखना है खींचता है मुझ पे पहला तीर, पाबगिल सब हैं रिहाई की करे तदबीर कौन, दस्त बस्ता शहर में खोले मेरी जंजीर। एक गजल के कुछ इशार। कुछ तो हवा भी सर्द थी, कुछ था तेरा ख्याल भी, कुछ तो हवा भी सर्द थी, कुछ था तेरा ख्याल भी, दिल को खुशी के साथ साथ होता रहा मलाल। कुछ तो हवा भी सर्द थी, कुछ था तेरा ख्याल भी, दिल को खुशी के साथ साथ होता रहा मलाल भी। बात वो आधी रात की, रात वो पूरे चांद की, बात वो आधी रात की, रात वो पूरे चांद की, चांद भी ऐन चैत का, उस पे तेरा जमाल भी, उस पे तेरा जमाल भी, कि सबसे नजर बचा के वो मुझको कुछ ऐसे देखता, सबसे नजर बचा के वो मुझको कुछ ऐसे देखता, एक दफा तो रुक गई गर्दिशे माहो साल की। वाह वाह। सबसे नजर बचा के वो मुझको कुछ ऐसे देखता, एक दफा तो रुक गई गर्दिशे माहो साल की, कि दिल तो चमक सकेगा क्या फिर भी तरश के देख लें, दिल तो चमक सकेगा क्या फिर भी तरश के देख लें, शीशा गराने शहर के हाथ का ये कमाल भी। वाह। दिल तो चमक सकेगा क्या फिर भी तरश के देख लें, शीशा गराने शहर के हाथ का ये कमाल भी, कि उसको न पा सके थे जब दिल का अजीब हाल था, उसको न पा सके थे जब दिल का अजीब हाल था, अब जो पलट के देखिए बात थी कुछ मुहाल भी, अब जो पलट के देखिए बात थी कुछ मुहाल भी। और फरासा जी कि मेरी तलब था एक शख्स वो जो नहीं मिला तो फिर, वाह। मेरी तलब था एक शख्स वो जो नहीं मिला तो फिर, हाथ दुआ से यूं गिरा भूल गया सवाल भी। मेरी तलब था एक शख्स वो जो नहीं मिला तो फिर, हाथ दुआ से यूं गिरा भूल गया सवाल भी। और आखिरी शेर है कि शाम की नासमझ हवा पूछ रही है एक पता, शाम की नासमझ हवा पूछ रही है एक पता, मौजे हवाए कुए यार कुछ तो मेरा ख्याल। शाम की नासमझ हवा पूछ रही है एक पता, मौजे हवाए कुए यार कुछ तो मेरा ख्याल। नसीम होती हुई आई है मदीने से, नसीम होती हुई आई है मदीने से, चमक रहे हैं गुले रूह पर नगीने से। नसीम होती हुई आई है मदीने से, चमक रहे हैं गुले रूह पर नगीने से। उभर रही है सुकूते हिरा से एक आवाज, उभर रही है सुकूते हिरा से एक आवाज, उतर रही है सहर कसरे शब के जीने से। उतर रही है सुकूते हिरा से एक आवाज, उतर रही है सहर कसरे शब के जीने से। तेरी निगाह तो हो मेरी रूह पर एक दिन, तेरी निगाह तो हो मेरी रूह पर एक दिन, नजर तो आते हैं जंगल में कुछ दफीने से।
तेरी निगाह तो हो मेरी रूह पर एक दिन, नजर तो आते हैं जंगल में कुछ दफीने से, कि किसी सबब से ही खुर्शीद लौट कर आया, किसी सबब से ही खुर्शीद लौट कर आया, वो हुक्म खास था और खास ही करीने से। मेरे सितारे को तैबा से कुछ इशारा हुआ, मेरे सितारे को तैबा से कुछ इशारा हुआ, सुबादबा से गरज है न अब सफीने से। मेरे सितारे को तैबा से कुछ इशारा हुआ, सुबादबा से गरज है न अब सफीने से। सुना है जब से शिफात को आप आएंगे, सुना है जब से शिफात को आप आएंगे, तो जैसे बोझ सा एक हट गया है सीने से। सुना है जब से शिफात को आप आएंगे, तो जैसे बोझ सा एक हट गया है सीने से। सुना है जब से शिफात को आप आएंगे, तो जैसे बोझ सा एक हट गया है सीने से। आखिरी शेर है कि मदीना है तो नजफ भी है, करबला भी है। मदीना है तो नजफ भी है, करबला भी है, तमाम लालो गुहर हैं इसी खजीने से। मदीना है तो नजफ भी है, करबला भी है, तमाम लालो गुहर हैं इसी खजीने से। किसी सबब से ही खुर्शीद लौट कर आया, वो हुक्म खास था और खास। खुद से गाफिल कभी होने नहीं देता मुझको, कि दुख तो ऐसा है कि दिल आंख से कट कट के बहे। दुख तो ऐसा है कि दिल आंख से कट कट के बहे, एक वादा है कि रोने नहीं देता। दुख तो ऐसा है कि दिल आंख से कट कट के बहे। दुख तो ऐसा है कि दिल आंख से कट कट के बहे, एक वादा है कि रोने नहीं देता मुझको। दुख तो ऐसा है कि दिल आंख से कट कट के बहे, एक वादा है कि रोने नहीं देता। कि रास्ता उसको भी मालूम नहीं है शायद, रास्ता उसको भी मालूम नहीं है शायद, फिर भी जंगल में वो खोने नहीं देता। रास्ता उसको भी मालूम नहीं है शायद, रास्ता उसको भी मालूम नहीं है शायद, फिर भी जंगल में वो खोने नहीं देता मुझको। कि दिल की मानिंद शिकस्ता भी है बेमंजिल भी, दिल की मानिंद शिकस्ता भी है बेमंजिल भी, नाव लेकिन वो डुबोने नहीं देता। दिल की मानिंद शिकस्ता भी है बेमंजिल भी, नाव लेकिन वो डुबोने नहीं देता मुझको। कि बढ़ गया दिल मेरा ईज़ा तलबी में तुझसे, बढ़ गया दिल मेरा ईज़ा तलबी में तुझसे, जख्म भी अब तो ये ढोने नहीं देता। जख्म भी अब तो ये ढोने नहीं देता मुझको। कि जिससे फूटे कोई साया कोई खुशबू कोई रंग, जिससे फूटे कोई साया कोई खुशबू कोई रंग, बीज ऐसा कोई बोने नहीं देता। जिससे फूटे कोई साया कोई खुशबू कोई रंग, बीज ऐसा कोई बोने नहीं देता मुझको। जमाल शेर देखो कि झूठ लिखूं तो कोई हाथ पकड़ लेता है, झूठ लिखूं तो कोई हाथ पकड़ लेता है, लफ्ज में रूह समोने नहीं देता। झूठ लिखूं तो कोई हाथ पकड़ लेता है, झूठ लिखूं तो कोई हाथ पकड़ लेता है, लफ्ज में रूह समोने नहीं देता मुझको। और आखिरी शेर है कि किन सितारों से बुलावा मेरा आता है कि जो, किन सितारों से बुलावा मेरा आता है कि जो, चादरे खाक पे सोने नहीं देता। किन सितारों से बुलावा मेरा आता है कि जो, चादरे खाक पे सोने नहीं देता मुझको। अरसे ख्वाब में खोने नहीं देता मुझको। कोई धड़का है
کہ سونے نہیں دیتا مجھ کو، دکھ تو ایسا ہے کہ دل آنکھ سے کٹ کٹ کے بہے، ایک وعدہ ہے کہ رونے نہیں دیتا۔ ایک اور غزل کے کچھ اشعار کہ پابگل سب ہیں رہائی کی کرے تدبیر کون، پابگل سب ہیں رہائی کی کرے تدبیر کون، دست بستہ شہر میں کھولے میری زنجیر کون۔ واہ۔ پابگل سب ہیں رہائی کی کرے تدبیر کون، دست بستہ شہر میں کھولے میری زنجیر کون۔ کہ میرا سر حاضر ہے لیکن میرا منصف دیکھ لے، میرا سر حاضر ہے لیکن میرا منصف دیکھ لے، کر رہا ہے میری فرد جرم کو تحریر کون۔ میرا سر حاضر ہے لیکن میرا منصف دیکھ لے، کر رہا ہے میری فرد جرم کو تحریر کون۔ کہ میری چادر تو چھنی تھی شام کی تنہائی میں، میری چادر تو چھنی تھی شام کی تنہائی میں، بے ردائی کو میری پھر دے گیا تشہیر کون، بے ردائی کو میری پھر دے گیا تشہیر کون۔ کہ نیند جب خوابوں سے پیاری ہو تو ایسے عہد میں، نیند جب خوابوں سے پیاری ہو تو ایسے عہد میں، خواب دیکھے کون اور خوابوں کو دے تعبیر کون۔ نیند جب خوابوں سے پیاری ہو تو ایسے عہد میں، خواب دیکھے کون اور خوابوں کو دے تعبیر کون۔ اور نیند جب خوابوں سے پیاری ہو تو ایسے عہد میں، خواب دیکھے کون اور خوابوں کو دے تعبیر کون۔ کہ ریت ابھی پچھلے مکانوں کی نہ واپس آئی تھی، جان سا ریت ابھی پچھلے مکانوں کی نہ واپس آئی تھی، پھر لبے ساحل گھروندا کر گیا تعمیر کون۔ ریت ابھی پچھلے مکانوں کی نہ واپس آئی تھی، پھر لبے ساحل گھروندا کر گیا تعمیر کون۔ کہ سارے رشتے ہجرتوں میں ساتھ دیتے ہیں تو پھر، سارے رشتے ہجرتوں میں ساتھ دیتے ہیں تو پھر، شہر سے جاتے ہوئے ہوتا ہے دامن گیر کون۔ شہر سے جاتے ہوئے ہوتا ہے دامن گیر کون۔ اور آخری شعر ہے کہ دشمنوں کے ساتھ میرے دوست بھی آزاد ہیں، دشمنوں کے ساتھ میرے دوست بھی آزاد ہیں، دیکھنا ہے کھینچتا ہے مجھ پہ پہلا تیر کون۔ دشمنوں کے ساتھ ایک دفعہ تو رک گئی گردش ماہ و سال کی، سب سے نظر بچا کے وہ مجھ کو کچھ ایسے دیکھتا، ایک دفعہ تو رک گئی گردش ماہ و سال کی۔ کہ دل تو چمک سکے گا کیا پھر بھی ترش کے دیکھ لیں، دل تو چمک سکے گا کیا پھر بھی ترش کے دیکھ لیں، شیشہ گرانے شہر کے ہاتھ کا یہ کمال بھی۔ دل تو چمک سکے گا کیا پھر بھی ترش کے دیکھ لیں، شیشہ گرانے شہر کے ہاتھ کا یہ کمال بھی۔ کہ اس کو نہ پا سکے تھے جب دل کا عجیب حال تھا، اس کو نہ پا سکے تھے جب دل کا عجیب حال تھا، اب جو پلٹ کے دیکھیے بات تھی کچھ محال بھی، اب جو پلٹ کے دیکھیے بات تھی کچھ محال بھی۔ اور فراسہ کہ میری طلب تھا ایک شخص وہ جو نہیں ملا تو پھر، میری طلب تھا ایک شخص وہ جو نہیں ملا تو پھر، ہاتھ دعا سے یوں گرا بھول گیا سوال بھی۔ میری طلب تھا ایک شخص وہ جو نہیں ملا تو پھر، ہاتھ دعا سے یوں گرا بھول گیا سوال بھی۔ اور آخری شعر ہے کہ شام کی ناسمجھ ہوا پوچھ رہی ہے ایک پتہ، شام کی ناسمجھ ہوا پوچھ رہی ہے ایک پتہ، موجے ہوائے کوئے یار کچھ تو میرا خیال بھی۔ شام کی ناسمجھ ہوا پوچھ رہی ہے ایک پتہ، موجے ہوائے کوئے یار کچھ تو میرا خیال۔
غزل کے کچھ ہم نے ہی لوٹنے کا ارادہ نہیں کیا، ہم نے ہی لوٹنے کا ارادہ نہیں کیا، اس نے بھی بھول جانے کا وعدہ نہیں، ہم نے ہی لوٹنے کا ارادہ نہیں کیا، اس نے بھی بھول جانے کا وعدہ نہیں کیا، دکھ اوڑھتے نہیں کبھی بزم طرب میں ہم، دکھ اوڑھتے نہیں کبھی بزم طرب میں ہم، ملبوس دل کو تن کا لبادہ نہیں کیا، جو غم ملا ہے بوجھ اٹھایا ہے اس کا خود، جو غم ملا ہے بوجھ اٹھایا ہے اس کا خود، سر زیر بار ساغر و بادہ نہیں کیا، جو غم ملا ہے بوجھ اٹھایا ہے اس کا خود، سر زیر بار ساغر و بادہ نہیں کیا، کارے جہاں ہمیں بھی بہت تھے سفر کی شام، کارے جہاں ہمیں بھی بہت تھے سفر کی شام، اس نے بھی التفات زیادہ نہیں کیا۔ آخری شعر ہے کہ آمد پہ تیری اترو چراغو صبح نہ ہوں، آمد پہ تیری اترو چراغو صبح نہ ہوں، اتنا بھی بود و باش کو سادہ نہیں، آمد پہ تیری اترو چراغو صبح نہ ہوں، اتنا بھی بود و باش کو سادہ نہیں۔ پروین شاکر، کیسی ہیں آپ؟ آپ کا میں ریزیومے پڑھ رہی تھی کل، اٹ واز ویری انٹرسٹنگ، اس میں بہت سی پڑھائی کی باتیں تھیں، بہت سی ڈگریز کا ذکر تھا اس میں۔ آپ نے ماسٹرز کیا انگلش لنگوسٹکس میں، آپ نے ماسٹرز کیا انگلش لٹریچر میں، اینڈ دین یو وینٹ آن ٹو ٹرانسلیٹنگ پوئٹری، اور جو آپ شاعری خود کرتی ہیں وہ کرتی ہیں اردو میں، اور تعلق آپ کا اردو ادب سے ہے، تو یہ اتنا تضاد کیسے ہوا؟ تضاد نہیں ہے عائشہ، کیونکہ ان سینس از لٹریچر، رائٹ، صرف یہ ہے کہ اردو از دا لینگویج آئی ڈریم ان، اوکے، اینڈ ون شوڈ رائٹ پوئٹری لینگویج ون ڈریمس ان، اوکے، تو اس لیے میرا سارا جو ایکسپریشن ہے وہ اردو میں ہے۔ لیکن جو میں نے ادب کی باقاعدہ تعلیم حاصل کی، میرے پاس اردو کی ڈگری نہیں، اگر آپ مجھ سے آج کہیں کہ میں کسی یونیورسٹی میں جا کر اردو لٹریچر پڑھانا شروع کروں، ناٹ کوالیفائڈ، لیکن میری جو ٹریننگ ہے، ذہنی تربیت ہے ادب کو سمجھنے کی، تو وہ انگریزی کی ہے، اور اس نے مجھے لکھنے میں بہت ہیلپ کیا۔ اچھا آپ یہ بتائیے، آپ نے ایم پی اے کیا حال ہی میں ہارورڈ یونیورسٹی سے، ایرک سیگل از این آتھر جو کتابیں لکھتا ہے which are usually centered around Harvard and the Red Square and everything، بہت مجھے پسند ہے۔ So he always depicts Harvard as this big circus where people are coming from all sorts of backgrounds and it's lots of fun, tremendous fun. How did you feel? Aisha, I enjoyed every microsecond of it. I loved it. جب میں اسکول بہت اچھا لگتا تھا، اپنے استاد مجھے بہت اچھے ملے، people were known for their expertise in a particular subject. جیسے اب میں نے IR پڑھا جو مجھے گراہم ایلسن اور جوزف نائے نے پڑھایا، جن کی کتابیں ساری دنیا میں ریفرنس کے طور پر استعمال ہوتی ہیں۔ ہسٹری میں نے پڑھی تو رچرڈ کیمبل سے پڑھی، ارنسٹ مے سے پڑھی، جو دنیا کے مشہور ہسٹورین ہیں۔ تو ایک تو یہ اساتذہ، دوسری کہ ہارورڈ کا اپنا ایک کلچر ہے۔ آج آپ گورباچوف سے تقریر سن رہے ہیں، کل ایڈورڈ کینیڈی آپ سے ملنے آ رہے ہیں، پرسوں کوئی اور آدمی ہے، تو ایک فرسٹ ہینڈ ایکسپیرئنس ہے، اور روزانہ کچھ نہ کچھ ہوتا رہتا ہے، سم انٹلیکچوئل ہیپننگس، اور آپ پارٹیسپیٹ کرتے ہیں۔ جب آپ واپس آتے ہیں تو آپ کو اندازہ آتا ہے کہ آپ کتنے انرچڈ ہو کر واپس آئے۔ وہ کتابیں تو میں یہاں بھی پڑھ سکتی تھی، لیکن جس فضا میں نے ان کو پڑھا اور میں نے ابزارب کیا بہت کچھ، تو یہ ہے ہارورڈ کی ریت۔ پھر یہ کہ ساری دنیا سے رجوع ابھی آپ نے تذکرہ کے آتے ہیں، تو ان سے بھی ملنے کا اتفاق ہوتا ہے، اور ان کی نظر سے دنیا کو دیکھنے کا اتفاق ہوتا ہے، پتہ چلتا ہے کہ اچھا ایک ویو دنیا کا یہ بھی ہے۔ It broadens your mental horizon. آج کل آپ ڈیپٹی کلیکٹر ہیں کسٹمز کی، اسلام آباد میں پوسٹڈ ہیں۔ اچھا، عورت ہونے کے ناطے، عورت سول سرونٹ ہونے کے ناطے آپ جاتی ہیں وہاں پہ، اٹس اے مینس ورلڈ، ایوری ون نوز دیٹ۔ ہاؤ ڈز اٹ فیل؟ آئی مین آپ وہاں پہ جا کے کیسے ہینڈل کرتی ہیں؟ لوگوں کا کیا ریئیکشن ہوتا ہے؟ وہ آرڈرز آپ کے کیسے لیتے ہیں؟ شروع میں بہت مشکل تھا، کیونکہ ذرا یہ آہستہ آہستہ کانسیپٹ آیا ہے کہ
औरत से भी ऑर्डर लिया जा सकता है और उनकी मेल ईगो बड़ी हर्ट होती है। मैं अपने सबॉर्डिनेट्स को देखती हूँ जूनियर कॉलेज को कि अगर उनको मैं किसी बात पे सख्सूस कह दूँ बहुत बुरा मानते हैं। अच्छा। और मेरे मेल कॉलेज उनसे ज़्यादा उसकी बेइज्जती कर देते हैं। दे जस्ट डोंट माइंड, ठीक है, पार्ट ऑफ द गेम। हाँ, ऐसा नहीं होता। शुरू में मुश्किल थी, फिर ये होता है कि जब जैसा काम करते हैं और जिस तरह आप अपने आप को कंडक्ट करते हैं, how serious you are about your work and how result oriented you are, it travels. People come to know about you and then they थोड़ा जाते हैं। I guess but it works out. हाँ, उनको पता है कि अगर मैंने उनको कोई काम करने के लिए कहा है, I mean it. ही करेंगे। दुबई की पहली शमा में अब जो शायरा तशरीफ ला रही हैं, वो तो जान लेके भी वैसा ही सुबुक नाम रहा। इश्क के बाप में सब जुर्म हमारे निकले। परवीन शाकिर। सबसे पहले अपनी ज़मीन के हवाले से कुछ अशार। वक्त से कोई शिकायत है न अफलाक से है, वाह। वक्त से कोई शिकायत है न अफलाक से है, यही क्या कम है कि निस्बत मुझे इस खाक से है, यही क्या कम है कि निस्बत मुझे इस खाक से है, कि ख्वाब में भी तुझे भूलूं तो रवा रख मुझसे, ख्वाब में भी तुझे भूलूं तो रवा रख मुझसे, वो रवैया जो हवा का खसो खाशाक से है, ख्वाब में भी तुझे भूलूं तो रवा रख मुझसे, वो रवैया जो हवा का खसो खाशाक से है, कि बज़्मे अंजुम में क़बा खाक की पहनी मैंने, बज़्मे अंजुम में क़बा खाक की पहनी मैंने, और मेरी सारी फजीलत इसी पोशाक से है, बज़्मे अंजुम में क़बा खाक की पहनी मैंने, और मेरी सारी फजीलत इसी पोशाक से है, कि इतनी रोशन है तेरी सुबह कि दिल कहता है, इतनी रोशन है तेरी सुबह कि दिल कहता है, ये उजाला तो किसी दीदे नमनाक से है, इतनी रोशन है तेरी सुबह कि दिल कहता है, ये उजाला तो किसी दीदे नमनाक से है। और आखिरी शेर है इस गज़ल का कि हाथ तो काट दिए कूज़ागरों के हमने, हाथ तो काट दिए कूज़ागरों के हमने, मोजज़े की वही उम्मीद मगर चाक से है, हाथ तो काट दिए कूज़ागरों के हमने, मोजज़े की वही उम्मीद मगर चाक से है, वक्त से कोई शिकायत है ना अफलाक से है, यही क्या कम है कि निस्बत मुझे इस खाक से है। एक और गज़ल के कुछ अशार कि पाबगिल सब हैं रिहाई की करे तदबीर कौन, पाबगिल सब हैं रिहाई की करे तदबीर कौन, दस्त बस्ता शहर में खोले मेरी जंजीर कौन, पाबगिल सब हैं रिहाई की करे तदबीर कौन, दस्त बस्ता शहर में खोले मेरी जंजीर कौन, कि मेरा सर हाजिर है लेकिन मेरा मुनसिफ देख ले, मेरा सर हाजिर है लेकिन मेरा मुनसिफ देख ले, कर रहा है मेरी फर्दे जुर्म को तहरीर कौन, मेरा सर हाजिर है लेकिन मेरा मुनसिफ देख ले, कर रहा है मेरी फर्दे जुर्म को तहरीर कौन, कि मेरी चादर तो छिनी थी शाम की तन्हाई में, मेरी चादर तो छिनी थी शाम की तन्हाई में, बेरिदाई को मेरी फिर दे गया तशहीर कौन, बेरिदाई को मेरी फिर दे गया तशहीर कौन, कि नींद जब ख्वाबों से प्यारी हो तो ऐसे अहद में, नींद जब ख्वाबों से प्यारी हो तो ऐसे अहद में, ख्वाब देखे कौन और ख्वाबों को दे ताबीर कौन, नींद जब ख्वाबों से प्यारी हो
तो ऐसे ऐत में ख्वाब देखे कौन और ख्वाबों को दे ताबीर कौन। और बेद साहब, नींद जब ख्वाबों से प्यारी हो तो ऐसे ऐत में ख्वाब देखे कौन और ख्वाबों को दे ताबीर कौन। कि रेत अभी पिछले मकानों की न वापस आई थी। जॉन सा, रेत अभी पिछले मकानों की न वापस आई थी, फिर लबे साहिल घिरौंदा कर गया तामीर कौन। रेत अभी पिछले मकानों की न वापस आई थी, फिर लबे साहिल घिरौंदा कर गया तामीर कौन। कि सारे रिश्ते हिजरतों में साथ देते हैं तो फिर, सारे रिश्ते हिजरतों में साथ देते हैं तो फिर शहर से जाते हुए होता है दामनगीर कौन। शहर से जाते हुए होता है दामनगीर कौन। और आखिरी शेर है कि दुश्मनों के साथ मेरे दोस्त भी आज़ाद हैं। दुश्मनों के साथ मेरे दोस्त भी आज़ाद हैं। देखना है खींचता है मुझ पे पहला तीर कौन। दुश्मनों के साथ मेरे दोस्त भी आज़ाद हैं। देखना है खींचता है मुझ पे पहला तीर कौन। पाबगिल सब हैं रिहाई की करे तदबीर कौन। दस्त बस्ता शहर में खोले मेरी जंजीर। एक गजल के कुछ इशार। कुछ तो हवा भी सर्द थी, कुछ था तेरा ख्याल भी। कुछ तो हवा भी सर्द थी, कुछ था तेरा ख्याल भी। दिल को खुशी के साथ साथ होता रहा मलाल। कुछ तो हवा भी सर्द थी, कुछ था तेरा ख्याल भी। दिल को खुशी के साथ साथ होता रहा मलाल भी। बात वो आधी रात की, रात वो पूरे चांद की। बात वो आधी रात की, रात वो पूरे चांद की। चांद भी ऐन चैत का, उस पे तेरा जमाल भी। उस पे तेरा जमाल भी कि सबसे नजर बचा के वो मुझको कुछ ऐसे देखता। सबसे नजर बचा के वो मुझको कुछ ऐसे देखता। अच्छा ये बताइए, आप अंग्रेजी अदब से वाकिफ हैं, अंग्रेजी बोलती हैं, उर्दू बोलती हैं, पर्शियन और अरबिक भी बोल लेती हैं, समझ लेती हैं और फ्रेंच से काम चला लेती हैं। तो आपने फॉरेन सर्विस क्यों नहीं ज्वाइन की? वाई कस्टम्स? आयशा, मैं फॉरेन सर्विस में सिलेक्ट हो गई थी। अच्छा, इट वाज माय फर्स्ट चॉइस, आई गॉट इट। लेकिन वो ज़माना ठीक नहीं था। इट वाज 1980, मेरा बैच 82 का है। 83 जनवरी में जनरल साहब हुकूमत करते थे हम पर। उन्होंने ये एक ऑर्डिनेंस जारी किया कि ख़वातीन जो डिप्लोमेट्स हैं उनकी बाहर पोस्टिंग बिल्कुल नहीं होगी। Now being holed up all your life in one little cell of foreign office was quite frightening. तो हम 4 लोग थे हमारे बैच में। तो बुलाया गया हमें, हमारे डीजी ने बुलाया कि ये सिचुएशन है तो वो क्या करोगे। तो वो 2 लड़कियां जो इस्लामाबाद बेस्ड थी वो तो यहीं रही। अच्छा, we all applied for a second choice. We could, एक प्रोविजन है जिसके तहत हम अपनी सेकंड चॉइस में जा सकते हैं। लेकिन मेरे साथ अगेन भी हुआ कि क्योंकि फौजी हुकूमत थी और मेरा सेकंड चॉइस डिस्ट्रिक्ट मैनेजमेंट था, मैं खातून थी, ये इतना बड़ा जुर्म था कि वो मैं माफ़ नहीं कर सकते थे। उन्होंने मुझे वो भी नहीं दिया। अच्छा, और देयर वाज नो अदर चॉइस बट टू लर्न इन कस्टम्स। अच्छा, आपने तालीम कहाँ हासिल की? कराची में अच्छा, तो ये बताइए, मुझे लग रहा है आप डिबेटर रही हैं। मुझे थी इंटरमीडिएट तक मैंने डिबेट में बड़ा सीरियसली हिस्सा लिया। फिर उसके बाद शायरी में पढ़ गई। और आप जानती हैं कि 2 बिल्कुल मुख्तलिफ चीज़ें इन मानों में कि इनकी रिक्वायरमेंट्स और हैं। डिबेट आपको हजूम की तरफ ले जाती है, आप अकेले आईने के सामने तो तकरीर नहीं कर सकते सारा वक्त। और शायरी जो है वो आपको तन्हाई की तरफ ले जाती है, जो बिकम इंट्रोवर्ट। और मेरे ख्याल में मेरा अपना जो रुझान था, मेरी तबीयत मिजाज वो इसी तरह की थी, बेसिकली इंट्रोवर्ट। तो फिर मैं शायरी की तरफ आ गई और फिर इसी की होके रह गई। अच्छा,
स्टार क्या है आपका? इंट्रोवर्ट? ये अजीब बात है कि सीरियस लोग जो हैं वो मैंने यही पढ़ा है और देखा भी है कि वो बहुत एक्सट्रोवर्ट होते हैं, वेरी फ्रेंडली। मैं नहीं उस तरह की। हार्वर्ड में भी आपने उनका पेपर ज्वाइन किया एंड यू वर द सब एडिटर देयर, तो हाउ डिड यू गेट अबाउट डूइंग इट? आपने अप्लाई किया था उसके लिए? ऐसा था कि हमारा जो स्कूल है, जॉन एफ कैनेडी स्कूल ऑफ गवर्नमेंट, उनका एक अखबार निकलता है, व्यूज एंड न्यूज, हार्वर्ड न्यूज एंड व्यूज। तो उसके लिए हर साल जब स्टूडेंट्स आते हैं वो स्टूडेंट्स में से ही एडिटर्स होते हैं। तो उन्होंने शायद हमारा बायोडाटा तो होता है ना सारा, देखते हैं कि पीछे में क्या करती रही। तो मैं कॉलेज में भी थी एडिटर, यूनिवर्सिटी का जो अखबार था उसकी भी एडिटर थी, तो इसके अलावा कॉलमिस्ट थी, अभी भी लिखती हूँ। प्रॉबेबली ये सब चीजें देख, एंड देन लिंग्विस्टिक्स एंड लिटरेचर एंड ऑल दैट, उन्होंने सोचा था कि मैं कोई काम कर सकती हूँ। तो हमारा एडिटोरियल बोर्ड था, वी वर 3 of us। तो मुझे फिर उन्होंने एक दिन इन्फॉर्म किया कि हम आपको ये काम सुपुर्द करना चाहते हैं, वुड यू लाइक टू डू इट? विद प्लेजर। You were overjoyed? Oh yes, I was very happy and I enjoyed it। आपने पढ़ाया भी है, पाकिस्तान में भी पढ़ाया है, काफी अरसे तक पढ़ाया है, और अमेरिका में भी पढ़ाया आपने। आपको कुछ फर्क महसूस हुआ? बहुत फर्क है। पाकिस्तान में आप यूँ समझिए कि इस मोनोलॉग कम्प्लीटली वही टेक्स्ट बुक्स होती हैं, और वहाँ डायलॉग होता है, और वहाँ यहाँ ये है कि सवाल और जवाब दोनों स्टाफ को खुद ही देने पड़ते हैं, खुद ही करने पड़ते हैं, खुद ही देने पड़ते हैं। वहाँ ये बात बिल्कुल नहीं। वहाँ ये है कि सवाल वहाँ से आता है एंड यू हैव टू बी एब्सोल्युटली प्रिपेयर्ड टू आंसर इट एंड द आंसर हैज टू बी करेक्ट। राइट जी, वरना वो पकड़ लेते। नो बिल्कुल, और वो भी पढ़ के आते हैं। एक और चीज़ है वो ये कि यहाँ तो पता नहीं कौन लोग सिलेबस रिवाइज करते हैं, हमारा मुझे नहीं पता, वो बहुत बुरा है, इंसिपिड। वहाँ ये है कि हम खुद अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से सिर्फ हमें सब्जेक्ट दे दिया जाता है कि भाई इस मौजूद पे मैं खुद अपना कोर्स मैंने खुद ही तय किया, और ठीक है कि एक कमेटी होती है जो प्रूव या डिसअप्रूव करती है, लेकिन बेसिक जो थिंकिंग है ना वो पूरी आपकी है, उसमें यू नो हाउ टू गो अबाउट इट। आप प्रिपेयर करें और आप इंट्रोड्यूस करें, बुक्स भी, रेफरेंस बुक्स भी, टेक्स्ट बुक्स भी। तो एक तो आप टोटली एब्जॉर्ब होते हैं अपने काम में, फिर आपको ये पता होता है कि अच्छा अगर आपने ये सब्जेक्ट इंट्रोड्यूस किया, स्टूडेंट्स का रिएक्शन क्या था, ये क्लिक किया, इसमें इन्हें और इंटरेस्ट हुआ या नहीं, तो अगले साल आप उसको उसमें मजीद तब्दील भी ला सकते हैं। तो एवर चेंजिंग अकॉर्डिंग टू द स्टूडेंट्स रिक्वायरमेंट। तो मुझे तो बहुत मजा आया। अच्छा, अमेरिका में क्या पढ़ाया आपने? सब्जेक्ट क्या था आपका? मुख्तलिफ सब्जेक्ट पढ़ाए मैंने। बेसिकली तो यूँ समझिए कि ये साउथ एशियन स्टडीज का प्रोग्राम था, और मैं तो यहाँ जॉब कर रही थी। तो ये फुलब्राइट स्कॉलर इन रेजिडेंस प्रोग्राम होता है अमेरिका का, आजमल फुलब्राइट फाउंडेशन करती है उसको। उनको एक ऐसी खातून की या साहब की तलाश थी जो कि लिटरेचर भी पढ़ा सके और पॉलिटिकल हिस्ट्री भी पढ़ा सकें इस एरिया की, और थोड़ा कल्चर सब पर भी। तो वैसे ही मैंने तो, हालांकि आई वाज टेरिबली इन्वॉल्व विद हार्वर्ड, लेकिन मैंने वैसे ही इत्तला मिली तो उनके फॉर्म्स मैंने भर के भेज दिए थे। आप उस वक्त हार्वर्ड में थी? नो, आई वाज हियर। यू वर आई वाज हियर। लेकिन कैसे कह दूं कि मुझे छोड़ दिया है उसने, बात तो सच है मगर बात है रुस्वाई। कैसे कह दूं कि मुझे छोड़ दिया है उसने, बात तो सच है मगर बात है रुस्वाई की। उसने जलती हुई पेशानी पे जब हाथ रखा, उसने जलती हुई पेशानी पे जब हाथ रखा, रूह तक आ गई तासीर मसीहाई। उसने जलती हुई पेशानी पे जब हाथ रखा, रूह तक आ गई तासीर मसीहाई की। और आखिरी शेर है कि वो कहीं भी गया लौटा तो मेरे पास आया। वो कहीं भी गया लौटा तो मेरे पास आया, बस यही बात है अच्छी मेरे हर जाए। कूबकू फैल गई बात शनासाई की, कूबकू फैल गई बात शनासाई की। उसने खुशबू की तरह मेरी पजीराई, उसने खुशबू की तरह मेरी पजीराई की। कैसे कह दूं कि मुझे छोड़ दिया है उसने, कैसे कह दूं
کہ مجھے چھوڑ دیا ہے اس نے، بات تو سچ ہے مگر بات ہے رسوائی۔ کیسے کہہ دوں کہ مجھے چھوڑ دیا ہے اس نے، بات تو سچ ہے مگر بات ہے رسوائی کی۔ اس نے جلتی ہوئی پیشانی پہ جب ہاتھ رکھا، اس نے جلتی ہوئی پیشانی پہ جب ہاتھ رکھا، روح تک آ گئی تاثیر مسیحائی۔ اس نے جلتی ہوئی پیشانی پہ جب ہاتھ رکھا، روح تک آ گئی تاثیر مسیحائی کی۔ تیرا پہلو تیرے دل کی طرح آباد رہے، تیرا پہلو تیرے دل کی طرح آباد رہے، تجھ پہ گزرے نہ قیامت شب تنہائی۔ تیرا پہلو تیرے دل کی طرح آباد رہے، تجھ پہ گزرے نہ قیامت شب تنہائی۔ اور آخری شعر ہے کہ وہ کہیں بھی گیا لوٹا تو میرے پاس آیا، وہ کہیں بھی گیا لوٹا تو میرے پاس آیا، بس یہی بات ہے اچھی میرے ہر کیسے ہو رسائی اس نگاہ تک، کیسے ہو رسائی اس نگاہ تک، محبوب رکھے جسے خدا تک۔ کیسے ہو رسائی اس نگاہ تک، محبوب رکھے جسے خدا تک۔ کس طرح رکھوں قدم جہاں پر، کس طرح رکھوں قدم جہاں پر آہستہ خرام ہو صبا تک۔ کس طرح رکھوں قدم جہاں پر، کس طرح رکھوں قدم جہاں پر آہستہ خرام صبا تک۔ اس خاک میں کون سو رہا ہے، اس خاک میں کون سو رہا ہے جو ہو گئی مشکبو ہوا تک۔ اس خاک میں کون سو رہا ہے جو ہو گئی مشکبو ہوا تک۔ اس شہر کی کیا مثال جس کی، اس شہر کی کیا مثال جس کی رکھ دی گئی خاک میں شفا تک۔ اس شہر کی کیا مثال جس کی رکھ دی گئی خاک میں شفا تک۔ منزل کا جمال کیسا ہوگا، روشن ہے جہاں کا راستہ تک۔ اس چہرے کا عکس کس نے دیکھا، اس چہرے کا عکس کس نے دیکھا، حیران رہا ہے آئینہ تک۔ یہ اس کی رضا وہ جب بلائے، یہ اس کی رضا وہ جب بلائے، اپنی تو رسائی ہے دعا تک۔ یہ اس کی رضا وہ جب بلائے، اپنی تو رسائی ہے دعا تک۔ کہ امید جواب کیوں نہ رکھوں، امید جواب